अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकील रहमान। 2004 से मैं सहाफ़त के मैदान में हूं। पिछले 20 साल में कराची शहर में मुख्तलिफ इलेक्शन कवर करने का मौका मिला, जिसमें कौमी असम्बली के, सूबाई असम्बली के, इसी तरह बल्दियाती और ज़िमनी इलेक्शन मुख्तलिफ हलकों के कवर किए और अखबारात चैनल के लिए रिपोर्ट किए। पिछले साल में जो इलेक्शन हुए कौमी असम्बली के, सूबाई असम्बली के, उसमें कराची के इलेक्शन को, उससे पहले और उसके बाद के इलेक्शन वाले दिन को और उसके बाद रिज़ल्ट के पूरे मरहले को मैंने देखा, और जो याददाश्त है वो मेरे सामने है। वो उस याददाश्त आपके सामने मैं पेश करना चाहता हूँ, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि पिछले साल जो इलेक्शन हुए थे फरवरी 2024 में, वो इलेक्शन कैसे। वैसे तो कराची शहर में इलेक्शन कभी भी शफाफ नहीं हुए, ख़ास तौर पे मेरी अपनी जो याददाश्त है उसके मुताबिक कभी भी शफाफ इलेक्शन नहीं हुए। कराची शहर कभी MQM की वजह से, MQM के लोगों की वजह से, यहाँ के पोलिंग स्टेशन जो है वो कब्ज़े में रहे, या जो है वो ज़बरदस्ती डब्बे भरे गए, लोगों के शनाख्ती कार्ड जमा करके और उनके अंगूठे लगा ज़बरदस्ती दोंस धांधली से जो है इलेक्शन जीते गए। ये पिछले कई सालों से चलता रहा, लेकिन पिछले साल के इलेक्शन इस लिहाज से मुख्तलिफ थे कि इसमें जो धांधली थी उसका तरीका मुख्तलिफ था। इसमें दो जमातें ऐसी थी जिसमें एक MQM लंदन और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो इलेक्शन में तय भी और नहीं भी थे। दोनों का एक खौफ भी था और दोनों का जिक्र भी था। निजी महफिलों में MQM लंदन की बातें चल रही थी कि क्या वो अपने उम्मीदवार मैदान में उतारेंगे या जो पहले से MQM के जो उम्मीदवार हैं उनमें से किसी की हिमायत कर सकते हैं। बहरहाल MQM की ने अपने लोगों की एक लिस्ट जारी की, लेकिन उसको वो पजीराई हासिल नहीं हो सकी। कुछ हलकों में उनको वोट भी पड़े, लेकिन उमूमी तौर पर उनकी कोशिश MQM लंदन कामयाबी हासिल नहीं कर सकी। लेकिन MQM लंदन के लिए मजमूई तौर पर फ़िज़ा ऐसी थी कि कोई वोट उनको न डल सके या उनका कोई उम्मीदवार कहीं उसको कोई खातिर ख्वाह वोट न डल सके, उसके लिए मुकम्मल तौर पर इंतजाम किए गए थे। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की बात करें तो तहरीक इंसाफ उससे पहले वो हुकूमती और इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट और इंतज़ामिया उसकी मुकम्मल तौर के मुख्तलिफ इक़दामात की जद में आ चुकी थी। 9 मई के वाक़े के बाद जिस तरीके से तहरीक इंसाफ के लोगों को की पकड़ दकड़ और उनकी पार्टियां जो है वो छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा था। कई लोग पार्टियां छोड़ चुके थे, अपनी वफादारी तब्दील कर चुके थे, जबकि कई उम्मीदवार ऐसे थे कि वो मंजर आम से गायब थे। कई उम्मीदवारों के कागजात जमा हुए और कई के मुस्तरद हुए। आखिरी वक्त तक ये कन्फ्यूजन चलती रही कि उनका इंतखाबी निशान क्या होगा, क्या वो बल्ले के निशान पर लड़ेंगे या आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से। ये कन्फ्यूजन आखिरी रात तक चलती रही और कोई भी कराची में कोई उम्मीदवार ऐसा नहीं था तहरीक इंसाफ का जिसको कैंपेन का मौका मिला, बल्कि आखिरी वक्त तक वो छुपाते रहे, अपने हलकों में भी नहीं आए और कई लोगों ने रातें भी कहीं और गुजारी। इलेक्शन का दिन आया कि शुरू से ये तवक्को थी और कुछ लोगों को तजस्सुस भी था कि PTI का कारकुन क्या करेगा, वोट किस तरफ पड़ेंगे, MQM लंदन की जो खला है वो कौन पूरा करेगा और तहरीक इंसाफ के वोटर क्या करेंगे। सुबह से जो वोटर थे तहरीक इंसाफ के वोटर वो कंफ्यूज थे। पोलिंग स्टेशन तकरीबन 10-11 बजे तक पोलिंग की रफ्तार बहुत कम थी। और एक सबसे बड़ा जो सरप्राइज़ तमाम वोटर को, शहरियों को मिला वो ये था कि सुबह से ही मोबाइल सिग्नल बंद मिले, जिसकी वजह से एक तो परेशानी ये हुई कि TV चैनल्स को जो है वो कवरेज में परेशानी हुई और जो उनके रिपोर्टर्स थे उन्होंने, जिसको एक जुगाड़ कह सकते हैं कि जुगाड़ के तौर पर करीब के पोलिंग स्टेशन के एज लाइव करके, यानी लाइव की तरह रिकॉर्डिंग करके और वो अपने मोबाइल से या कैमरे से रिकॉर्ड करके अपने ऑफिस पहुंचाते गए और वहाँ नशर होता रहा जिस तरह वो लाइव रिकॉर्डिंग हो। इसी तरह जो वोटर थे उनको अपने हलकों में, अपने पोलिंग स्टेशन, अपने वोटर लिस्टों में उनके नाम कहीं पर जो है उनको मालूम हुआ कि उनके जिस हलके में उनका वोट होना चाहिए वहाँ उनके वोट नहीं थे, वो किसी और हलके में डाले गए थे। वो इसी परेशानी में वो घूमते रहे और उसके लिए जो सर्विस थी 8300 की, क्योंकि इंटरनेट नहीं था उसकी वजह से वो सर्विस भी मुअत्तल था और कई वोटर जो है वो इसी तरह अपना वोट ढूंढते रहे। मुकम्मल तौर पर ये पूरे कराची में इस लिहाज से, ज़ाहिरी लिहाज से जो है वो एक पुरसुकून माहौल में हुआ
اور اس میں اگر جھگڑے اور جو ایک عمومی طور پر اس سے پہلے والے الیکشنوں میں چلتے رہتے ہیں کہ یہاں پر پیپلز پارٹی اور خاص طور پہ کچھ اور پارٹیاں جن کے مختلف حلقوں میں اپنے مضبوط لوگوں کے ساتھ اپنے جتھوں کے ساتھ پولنگ اسٹیشن پہ قبضہ کرتے ہیں، لوگوں کو وہ اپنی پولنگ کی سپیڈ کو کم کرتے ہیں، وہ تمام یہ چیزیں چلتی رہی، لیکن عمومی طور پر الیکشن جو ہے الیکشن عام طور پر اس میں کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوا۔ بات چیت ہو رہی تھی مختلف پولنگ اسٹیشن پر، ووٹر سے پوچھا گیا، ان کی رائے معلوم کی گئی، تو معلوم یوں ہو رہا تھا کہ بہت ساری جگہوں پر پی ٹی آئی بڑا سرپرائز دے سکتا ہے اور پوزیشن اسی طرف بن رہی تھی۔ لیکن رات کو پولنگ ختم ہوئی اور اس کے بعد نتائج کی باری آئی تو نتائج ان پورے دن کی جو توقعات تھے اس کے برخلاف نکلے۔ سب سے پہلے یہ ہوا کہ رزلٹ لیٹ سے آنا شروع ہوئے اور الیکشن کمیشن نے یہ اس کا نوٹس بھی لیا اور یہ کہا، ہدایت بھی کی کہ 2 بجے تک الیکشن کے رزلٹ دیے جائیں، لیکن 2 بجے تک تو کیا، اگلے دن شام تک بھی کئی جگہوں سے رزلٹ نہیں آئے۔ اسی طرح جو رزلٹس آئے وہ انتہائی سرپرائزنگلی تھے۔ بہت سارے حلقوں میں باقاعدہ جس میں پی ٹی آئی کے مضبوط امیدوار تھے ان کی جگہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو نشستیں دی گئی، یہاں تک کہ ایک نشست پر جس کا کہیں ذکر نہیں تھا اور وہ سیٹ ایم کیو ایم کو دینی تھی، لیکن چونکہ وہاں ایم کیو ایم کا امیدوار وہاں نہیں تھا تو ایک پیپلز پارٹی کے امیدوار جو اس فہرست میں جیتنے والی فہرست میں اس کا ذکر نہیں تھا، کہیں 6 7ویں نمبر کا ایک امیدوار تھا، اس کو جتایا گیا۔ اسی طرح کئی پی ٹی آئی کے امیدوار جس کے 45 فارم جو ہمارے صحافیوں کے مختلف گروپ میں چل رہے تھے اس کے مطابق وہ جیت چکے تھے اور کئی امیدواروں کے گھروں پر باقاعدہ جشن بھی ہوئے، لیکن جب فارم 47 آئے، جب سرکاری رزلٹ اناؤنس کیے گئے تو اس کے برخلاف دوسرے پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے امیدوار جو ہے وہ ان کو جتایا گیا۔ تو عمومی طور پر یہ جو الیکشن تھے 2024 کے 8 فروری کا دن، یہ جو ہے یہ ہمیشہ پاکستان کی تاریخ میں اور کراچی کی جو الیکشن ہے اس میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا کہ جس میں داندلی کا جو طریقہ ہے وہ پچھلے روایت کے برخلاف کہ جس میں دونس داندلی ہوتی تھی، اس میں دونس داندلی کے بجائے اس میں باقاعدہ اس کے آخر میں اس کا رزلٹ ہی پورا چینج کر دیا گیا اور باقاعدہ ٹیبل پر بیٹھ کر لگ ایسا رہا تھا کہ جو ووٹر تھے، جو پولنگ اسٹیشن تھے، جو ماحول تھا، جو عمومی ماحول تھا، اس کے بالکل برخلاف 2 پارٹیوں کو مکمل طور پر مینڈیٹ دیا گیا اور اس میں یہ پی ٹی آئی کو کوئی سیٹ نہیں مل سکی۔ اسی طرح جماعت اسلامی جو کئی جگہوں پر اس کی مضبوط پوزیشن تھی اس کو بھی محروم کیا گیا اور اس کی جگہ پہ بھی پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو مینڈیٹ دیا گیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس وقت کئی کراچی کے کئی حلقے ہیں جس میں ایم کیو ایم کے لوگوں کو جتوایا گیا، لیکن در حقیقت کیونکہ ان کو ووٹ نہیں پڑے تھے، ان میں وہ اعتماد نہیں، وہ ابھی تک اپنے حلقوں میں نہیں جا پا رہے ہیں۔ اسی طرح وہ پیپلز پارٹی کے کئی امیدوار ہیں جو جیت چکے ہیں لیکن انہیں پتہ ہے کہ وہ نہیں جیتے، اس وجہ سے وہ اپنے حلقوں میں نہیں جا رہے اور کوئی کام نہیں ہو رہا ہے۔ تو یہ ایک ہماری وہ سیاسی تاریخ کے ایک سیاہ باب اس کو کہہ سکتے ہیں اور ہمیں اگر آگے پاکستان میں اور کراچی کی خاص طور پہ اگر صورتحال کو بہتر کر رہے ہیں تو الیکشن وہ شفاف ہونے چاہیے، جس کا جو مینڈیٹ ہے وہ مینڈیٹ انہیں دے دینا چاہیے۔ آج کی ولاگ میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔